صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کہنا سبا حضور سے کہنا سبا حضور سے کہتا ہے ایک غلام صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ نہیں انسان, وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان, قرآن بتاتا ہے انہیں ایمان, یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ ایمان, یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ کہ اس صورت نو میں جانا کھا جانان کے جان جہانا کھا سچ آکھاں تے رب دی میں شانا کھا جس شان تو شانا سب بڑیاں. اعلیٰ حضرت نے لکھا لم یات نظیر کفی نظر مثلے تو نہ شد پیدا جانا جگ راج کو تاج تھوڑے سر سوئے جگ راج کو تاج تھوڑے سر سوئے تجھی شہ دو سرا جانا تجھی کو شہ دو سرا جانا. ایک اور شعر لکھا اللہ حضرت نے القلب شجو والہم شجع دل زار چنا جہاں زیر چنو پت اپنی بے پت میں کاسے کہوں پت اپنی بے پت میں کاسے کہوں میرا کون ہے تیرے سوا جانا میرا کون ہے تیرے سوا جانا. پیر صاحب نے لکھا
आज सिख मित्रा दी वधेरी अल कल्ब सजण क्यों दिलड़ी उदास सनेरी दिल सार चुना जा जेर चुनो शौक चंगेरी अज नैना लाया क्यों जड़िया। आला हजरत ने लिखा लका बदर फिल वज हिल अजमल खत हालाए मा जुल्फ फरे अजल तोरे चंदन चंद्र परो कुंडल रहमत की भरन बरसा जाना। लका बदरुन फिल वजहिल अजमल खत हालय महजुल फबर अजल तर्जुमा मुख चंद बदर शाशानी मथे चमके लाट नूरानी काली जुल्फ ते अख मस्तानी काली जुल्फ ते अख मस्तानी मखमूर अखीं मद भरिया। और दोनों के मकते मिला के पढ़ पीर साहब ने लिखा बल्कि आला हजरत ने लिखा बस खाम आए खाम नवाए रजा। आला हजरत बोले सुबह पीसा बोले सुबहानल्लाह माज माला का। आला हजरत बोले ना ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा माक माला का। आला हजरत बोले इरशाद आए बा नातिक था वरना किथे मेरे अली किथे तेरी सना किथे मेरे अली किथे तेरी सना ना चार सराह पड़ा जाना। मतलब गुस्ताख अखियां किथे जा अड़ियां कुरान तो ईमान बताता है इन्हें ईमान ये कहता है मेरी जान है ये सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।